अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात के प्यारे तलबा, हम आजकल पढ़ रहे हैं खाका हाली, जिसका लिखारी है बाबाई उर्दू मौलवी अब्दुल हक। और वो इस खाके में हाली के औसाफ, उसकी खूबियाँ और इसके आदात अतवार के बारे में हमें बताने की कोशिश कर रहा है कि हाली की जो वस्फ़ें हैं, उसकी खसलतें, उसके तौर तरीके, तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ मौलवी अब्दुल हक खासे अच्छे अंदाज में या बलीग उसलूब में वो हमें बताने की कोशिश कर रहा है। तो कल हमने पेज नंबर 67 का इसके जो पहले दो लाइनें हैं उनको हमने मुलाहिज़ा फरमाया है। तो आज 67 की तीसरी लाइन से हम आज का लेक्चर शुरू कर रहे हैं। नाम नमूद छूकर नहीं गया था, वरना शोहरत वो बदबला है कि जहाँ आती है कुछ न कुछ शेखी आ ही जाती है। शेखी का मतलब है बड़ाई, बदबला मुसीबत है। शोहरत यानी पॉपुलर या फेमस होना। नाम नमूद का मतलब है नुमाइश, यानी शोहरत वो बदबला है, ये वो मुसीबत है, ये वो आफत है जहाँ किसी इंसान के पास शोहरत होती है। यानी जो कोई इंसान शोहरत याफ्ता बनता है या होता है, फिर वो शेखियाँ बगाने लगता है, बड़ाई जताने लगता है, फिर वो अपनी जो शेखी है इसको जगह जगह बगाड़ता रहता है। इसीलिए ये बदबला है, मुसीबत है। तो लेकिन अब यहाँ हाली का हाल यहाँ अगर हम देखेंगे, हमारे शायरों में तो ताला ऐब ही नहीं रही बल्कि शेवा हो गई है। शेवा मतलब रिवाज, ताला का मतलब है यानी जब कोई अपने कलाम की तारीफ खुद बयान करता है तो इसको सन्नत ताला के नाम से हम जानते हैं। यानी शोरा हजरात वो है जो अपने कलाम की तारीफ़ें, उसके गुण खुद ही गाने लगते हैं, अपने तारीफ़ खुद ही अपने कलाम की करने लगते हैं। तो यहाँ अब्दुल हक कहता है, शायरों में देखा जाए तो ये ताला हर शायर की मतलब एक ऐब रही है। हर कोई अपनी तारीफ़ें आप ही बयान करता है, बल्कि ये मतलब एक तरीका भी बन गया है कि हर कोई अपने कलाम की तारीफ़ें बयान करता रहता है। वो सीधी सादे बातें करते थे और जैसा कि आमतौर पर दस्तूर है यानी रिवाज है, बातों बातों में शेर पढ़ना, बहस करके फजीलत जताना, बड़ाई जताना, इशारे किनारे में दूसरों की तहकीर करना यानी दूसरों की एहनत करना, हकारत करना, इज्जत पर हमले करना, दर पर्दा अपनी बड़ाई दिखाना उनमें बिल्कुल न था। यानी हाली अगर किसी महफिल में जाता तो बातों बातों में ही शेर नहीं पढ़ा करता था, वो अपनी फजीलत कभी नहीं जताया करता था। आपने ऐसे इंसानों को देखा होगा, ऐसे टीचर्स को देखा होगा, कुछ भी उनको बताओ वो आपको शेर सुनाएंगे। वो अपनी बड़ाई दरअसल जताना चाहते हैं, उनका मकसूद यही होता है। यानी अगर आप डिस्कशन या कभी उनके साथ बैठे हैं तो वो आपको बहुत शेर सुनाएंगे, वो आपको इधर उधर की बातें सुनाएंगे, वो दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे, वो दूसरों की क्रिटिसाइज करते रहते हैं, उनकी तनकीद और एहानत करते रहते हैं। लिहाजा हर एक सोचता है कि दूसरों के सामने मैं बड़ा साबित हूँ, मैं जो हूँ मैं अपने आप की तारीफ़ें बयान करूँ ताकि किसी पर मेरा रौब जम जाए, या इन लोगों में मैं फेमस, इस महफिल में, इस जगह मैं फेमस बनूँ। हर एक की मतलब ये तमन्ना है। लिहाजा ये नहीं होना चाहिए, डिस्कशन पे डिस्कशन नहीं करने चाहिए, बातों बातों में शेर नहीं पढ़ने चाहिए। मतलब ये हाल ही में ये चीज़ें नहीं थी। क्या था? हाँ, शेर में अलबत्ता कहे कहे ताली आ गई है। अब जो ये शेर यहाँ रकम किया गया है इसमें ताली है, यानी इसमें ताला है। ताला का मतलब क्या मैंने बताया, यानी शायर जब अपने कलाम की तारीफ बयान करता है इसको कहते हैं ताला।
حالی نے بھی اس میں تالا بیان کیا ہے، لیکن مطلب آپ کو یہاں نظر نہیں آئے گا ایک لطیف پیرائے میں، ایک بالکل اچھوتے انداز میں، اس انداز میں بیان کہ آپ کو لگے گا کہ نہیں مطلب اس نے یا خاکساری کا دامن یہاں ہاتھ سے نہیں جانے پایا، مگر وہ ایسے لطیف پیرائے میں اس نے تعریف بیان کی ہے کہ خاکساری کا پہلو، ملنساری کا پہلو جو ہے وہ یہاں بھی آپ کو جھلکتا نظر آئے گا۔ مال ہے نایاب، نایاب مینز ریئر، کامیاب، جو اویلیبل نہ ہو، پر گاہک ہے اس سے بے خبر، گاہک مینز کسٹمر، یعنی ہمارا مال بہت اچھا مال ہے، ہمارا مال ریئر مال ہے یہ، لیکن جو ہمارے مال کی کوالٹی ہے، جو ہمارا مال بالکل اچھوتا مال ہے، نیا مال ہے، انوویٹو اور کریٹو مال ہے، شاعر اپنے شاعر کی یہاں تعریفیں بیان کر رہا، مال ہے نایا، مال مطلب اس کی شاعری، اس کے اشعار، مال ہے نایاب پر گاہک ہے اکثر، لیکن جو اس کے پڑھنے والے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے مطلب کس شاعر کے پاس اچھے اشعار ہے، کس شاعر کے پاس سب سے بہترین مال ہے، یعنی حالی کہتا ہے کہ میرے پاس سب سے اچھا مال ہے، میرے پاس سب سے اچھے اشعار ہے، میرے اشعار لوگوں سے ہٹ کر اشعار ہے، تبھی کہتا ہے کہ شہر میں کھولی ہے حالی نے دکان سب سے الگ، یعنی جو حالی کی شاعری ہے وہ دوسرے شعراء حضرات سے بالکل مختلف ہے، اس میں الگ ٹیسٹ ہے، اس میں صرف گل و بلبل کی داستان نہیں ہے، وہ مقصد کے تئیں شاعری کی گئی ہے، اس کے بڑے بڑے مقاصد ہے، اس میں ریت و روایت جو ہے اس کے بندھن توڑے گئے ہیں، اس میں حالی نے اس شاعری پر تنقید بھی کی تھی جو ریت و روایت کی شاعری تھی، عاشق اور محبوب کی شاعری تھی، گل و بلبل کی شاعری تھی، ہجر و وصال کی شاعری تھی، راگ راگنیوں کی شاعری تھی، حالی اس شاعری کے بالکل مخالف تھے، یہ اس کی کرٹیک بن گئے ہیں، اردو کے پہلے کرٹیک یہی مانے جاتے ہیں، لہٰذا یہ اس شعر میں الطاف حسین حالی اپنے اشعار کی تعریف بیان کر رہا ہے، اپنے مال کی تعریف، اس کا مال کیا ہے، وہ تو پوئٹری ہے، اس کی نظمیں، اس کی غزلیں، اس کی تعریف شاعر بیان کر رہا ہے کہ میرا مال انوویٹو ہے، کریٹو ہے، میرا اسلوب الگ تھلگ ہے، میں الگ تھلگ ہوں، لیکن کسٹمرز کو، گاہکوں کو، خریدنے والوں کو، پڑھنے والوں کو پتہ ہی نہیں ہے کون سا شاعر کس نوعیت کا ہے، کس انداز اور اسلوب کا ہے، کس سٹائل کا ہے، کس شاعر میں کیا ہے، کتنا دم ہے، کیا ہے، یہ تو نہیں پتہ ہے۔ مال ہے نایاب پر گاہک ہے اس سے بے خبر، شہر میں کھولی ہے حالی نے دکان سب سے الگ، ان کا ذوق شعر اعلیٰ درجے، ان کا جو شعر کا ذوق تھا، شاعری کا شوق تھا، وہ بہت بلند درجے کا تھا، جیسا کہ حیات سعدی کتاب کا نام ہے جو حالی نے لکھی ہے، سعدی علیہ الرحمہ فارسی کے مشہور شاعر، اس کی بایوگرافی کا نام ہے یادگار غالب، یہ بھی بایوگرافی ہے، یہ غالب پر لکھی گئی ہے، نام سے ہی پتہ چلے گا، حیات سعدی، یادگار غالب، اور مقدمہ شعر و شاعری، یہ بھی حالی نے ایک کتاب لکھی ہے، کرٹسزم پر کتاب لکھی ہے، مقدمہ شعر و شاعری سے ظاہر ہے، تو یہ اس کی 3 کتاب، ایک ہے حیات سعدی، یادگار غالب دوسری کتاب، تیسری کتاب مقدمہ شعر و شاعری، لیکن وہ خامخواہ مینس یعنی جس کو کشمیری میں آپ ہنگت منگئی کہتے ہیں، یعنی وہ یوں ہی یا وہ خامخواہ اس کی نمائش نہیں کرنا چاہتے تھے، وہ اس کا دکھلاوا نہیں چاہتے تھے، دکھاوا نہیں کرتے تھے وہ، ہاں جب کوئی پوچھتا ہے اتفاق سے بات آپ پڑھتی تو کھل کر اس کے نکات یعنی پوائنٹس بیان کرتے، جب اس سے کوئی پوچھتا پھر مطلب وہ اس پوائنٹ کا جواب دلالت سے دیتا، بالکل مطلب آرگیو اچھے سے مطلب اپنا آرگیو دیا کرتا تھا جب بھی کوئی اس سے ڈسکس کرتا۔ ہمارے ہاں یہ دستور سا ہو گیا ہے کہ جب کبھی کوئی کسی شاعر سے ملتا ہے تو اسے اپنا کلام سنانے کی فرمائے، مطلب یہ ہندوستان میں رواج ہے، کوئی شاعر اگر آپ کسی شاعر سے ملو گے آپ اسے کہو گے کہ آپ اپنا کلام سنائیے، شاید تو شاعر سے اس لیے فرمائش کرتا ہے کہ اس سے بھی اپنا کلام سنانے کا شوق گدگداتا ہے، یعنی اس کے اندر یہ شوق جو ہے یہ بڑھتا ہے کہ مطلب جب وہ کسی کو آج کہے گا کہ آپ شاعری سناؤ، کل مطلب اس سے وہ بھی کہے گا کہ آپ شاعری سناؤ، اس کی عزت بڑھے گی اس سے، اور جانتا ہے کہ اس کے بعد مخاطب بھی اسے یہی فرمائش کرے گا، یعنی جب ہم کسی سے ایسا سلوک کریں گے بعد میں وہ بھی ہم سے ایسا سلوک کرے گا،
किसी को हम कहेंगे कि आप शेर सुनाओ तो मतलब इसका मतलब है महफिल में उसकी इज्जत दुबाला हो जाएगी। लेकिन बाद में कभी वो हमसे भी कहेगी आप शेर सुनाओ, तो इसका मतलब है ले और दे का मामला है। हम किसी को इज्जत देंगे तो वो भी हमें कभी इज्जत देगा। और बाज़ औक़ात तो इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ती, बगैर फरमाइश अपने कलाम से महजूज फरमाने। शायर कभी कभार क्या करते हैं, मतलब इनको कोई कहता भी नहीं है आप कलाम सुनाइए, वो खुद ही सुनाने लगते हैं। महजूज यानी हज हासिल करना यानी महजूज फरमाने लगते हैं, हज हासिल करवाने लगते, लुत्फ हासिल करवाने लगते। दूसरे लोग इसलिए फरमाइश करते हैं कि शायर उनसे उसकी तवक्को रखता। दूसरे लोग जो अब मतलब शायर कभी शायर से फरमाइश करता है, मगर अब जो शायर शोरा हजरात नहीं है, जो आम जनता आम लोग हैं जो शायरी नहीं करते, लेकिन वो भी कभी कभार शायर से दरखास्त करते हैं आप हमें शायरी सुनाइए। अच्छा, बैज शायर तो इसके लिए, बैज शायरों में एक मादा, उनके अंदर में ऐसा मादा है वो बेचैन रहते हैं, कोई हमारी तारीफ करे, कोई हमें फरमाइश करे। मतलब इसको हम ऐप भी कह सकते हैं कि इंसान गस बेस वन कि वल मे कर ओडे तारीफ, ब्याखी अगर कर सच अलग कथा, मगर योड़े गसन वन। लेकिन बाज लोग सच्चे दिल से इस बात के आरजूमंद होते हैं। कुछ लोग सच्चे दिल से इसके आरजूमंद होते हैं, मतलब वो सच्चे दिल से किसी को कहते हैं तलहज मैं बोजना कलामा तुम पज, मगर क्या ऐसे ही जोकिंग के तौर पर, किसी को चिढ़ाने के तौर पर है, बस हंसी मजाक के तौर पर किसी बड़े शायर का कलाम उनकी जबान से सुने। मतलब कुछ लोग दिल के अंदर ये विश और डिजायर और ख्वाहिश रखते हों कि किसी बड़े शायर से कलाम सुने और कुछ सीखें। लोग मौलाना हाली से भी फरमाइश करते थे, और यही सिलसिला और यही बिल्कुल कंडीशन हाली के साथ, उसको भी लोग कहते थे आप हमें अपना कलाम सुनाइए, किसी बड़े शायर का कलाम सुन की जबान। अच्छा, वो किसी न किसी तरह टाल जाते थे, मतलब वो कोई एक्सक्यूज देते थे, वो टाल जाते थे, मुझे इस वक्त दर्द है, मुझे इस वक्त जल्दी है, मुझे काम है, कल सुनाएंगे, परसों, मतलब कोई ना कोई बहाना बनाता था हाली, वो टाल जाता था। और अक्सर ये उजुर मीन्स बहाना एक्सक्यूज कर देते थे, मेरा हाफजा बहुत कमज़ोर है। यानी हाली कभी कभार कहता था कि मेरा जो हाफजा है, मेमोरी पावर जो है वो बहुत कमज़ोर है, मैं मतलब अपने अशार ज़्यादा देर तक याद नहीं रख सकता हूँ, अपना लिखा भी याद, मुझे जो अपना लिखा है, अपनी जो करी शायरी है वो भी मुझे याद नहीं है। ये कौन, ये हाली कहता था जब इसे कोई फरमाइश करता था। अब यहाँ मौलवी अब्दुल हक कहते हैं ये महज, यानी हाली का बहाना उसके मतलब कहते हैं ये महज उजरी लिंक, झूठा बहाना ही न था, इसमें कुछ हकीकत भी थी। लेकिन असल बात यह थी कि वो खुद नुमाई से बहुत बचते। बात असल में यह है कि वो खुद नुमाई से बचते थे, वो दिखावा कभी नहीं करते थे। वो झूठा बहाना, ये सिर्फ झूठा बहाना ना था, बल्कि मतलब शायर कभी कभार अपना कलाम भूल जाता है। जरूरी नहीं है जिस शायर ने जो कलाम कहा उसको जबानी भी याद हो, वो अपने अशार कभी कभार फिर भूलता भी है। आजकल तो हमारे अक्सर शायर तरन्नुम से खास तौर पर गाकर पढ़ते हैं। आज रिवाज है जब कभी शायरी की महफिलें सजती है तो उनमें जो शोरा हजरात मदू किए जाते हैं तो वो गाकर पढ़ते हैं, तरन्नुम से पढ़ते हैं, अच्छी खासी लाई में पढ़ने की कोशिश करते हैं। उनका जिक्र नहीं, लेकिन जो तहतुल लफ्ज पढ़ते हैं, यानी जो आप बगैर तरन्नुम के, तहतुल लफ्ज में जो बगैर तरन्नुम के पढ़ते हैं, गाते हैं, उनमें बैज तरह तरह से चश्म अबरू, हाथ, गर्दन और चश्म से काम लेते हैं। यानी फिर भी वो लोग अगर गाकर नहीं पढ़ेंगे, लेकिन कम से कम आंखों से कोई इशारे, अपने अबरू से कोई इशारे, आईब्रो से इशारे, हाथ, गर्दन, जिस्म से कोई, मतलब ये भी तो बॉडी लैंग्वेज है, इसको हम कहते हैं ये लैंग्वेज है, लेकिन बॉडी की लैंग्वेज। यानी एक तो जबान चलाते हैं लेकिन अपनी बॉडी से भी इशारे दिखाते रहते हैं, और बाज़ औक़ात ऐसी सूरतें बनाते हैं कि बेख्तार हंसी आ जाती। लेकिन कभी कभार वो ऐसी शक्लें इख्तियार करते हैं, मतलब ऐसी शक्लें बनाते हैं इंसान उन पर हंसता है, वह यानी मजाक उनको उड़ा लिया जाता है। मौलाना सीधे सादे तौर पर पढ़े, मौलाना की आदत नहीं थी, बिल्कुल सीधे सादे अंदाज में जो गज़लें हैं वो पढ़ते थे, अलबत्ता मौका के लिहाज से इस तरह अदा कर।
موقع کے لحاظ سے وہ کبھی اس طرح ادا کرتے تھے کہ اس سے اثر پیدا ہوتا تھا، اس سے اثر پیدا ہوتا تھا۔ ایک بار علی گڑھ کالج میں مہمنن ایجوکیشنل کانفرنس کا سالانہ جلسہ تھا، یعنی وہاں ایک اجتماع تھا، ایک جلسہ تھا، کانفرنس تھی۔ مولانا کا مزاج کچھ علیل، مولانا بیمار تھے، حالی بیمار تھے۔ انہوں نے اپنی نظم پڑھنے کے لیے مولوی محی الدین سلیم صاحب کو دی۔ انہوں نے پھر مولوی صاحب کو اپنی نظم بتایا، میں آج بیمار ہوں، یہ میں نے نظم لکھ کے لائی ہے جو اس مشاعرے میں پڑھنی ہے، جاؤ آپ ہی میرے بدلے میری نظم پڑھو، جو بہت بلند آواز مقرر پڑھنے میں کمال رکھتے۔ مولوی سلیم صاحب جو ہیں یہ مقرر تھے، تقریر کرنے والا تھا، اور پڑھنے میں کمال رکھتے تھے، یعنی کسی کو سپیچ دینے کا آرٹ زبردست ہوتا ہے، یا کسی کو مطلب پڑھنے کا کمال یا اس پر ہولڈ یا دسترس عبور حاصل ہوتا ہے۔ سلیم صاحب ایک ہی بند پڑھنے پائے تھے کہ مولانا سے رہا نہ گیا، یعنی بیئر یا برداشت ٹالریٹ نہ ہوا اسے۔ مولانا نظم ان کے ہاتھ سے لے لی اور خود پڑھنا شروع کی۔ ذرا اسی دیر میں ساری مجلس میں کوہرام مچ گیا، یعنی پوری مجلس میں ابھی تک شاید سناٹا تھا، اب پوری مجلس میں کوہرام مچنے لگا۔ یہ کس کی وجہ سے؟ جب حالی نے اپنے مطلب بالکل سیدھے سادے انداز میں اس نظم کو پڑھنا شروع کیا، تو اسی لیے یعنی اس نظم کو بغیر ترنم کے اس نے پڑھا جو اس کی عادت تھی۔ تو یہاں سے انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کل کے ویڈیو لیکچر میں آپ سے انشاءاللہ ہم مزید اس سبق کے بارے میں بتائیں گے۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔